बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बेबरकती क्या होती है, क्या आप जानते हैं? हम बेबरकती का नाम तो अक्सर सुनते हैं ना, कि बरकत नहीं है यार, बरकत नहीं है, बरकत नहीं है, बेबरकती है यार। हम अक्सर सुनते हैं। बरकत कहाँ पे है, ये बहुत कम सुनने को मिलता है, कम सुनने को मिलता है ना। बेबरकती कहाँ है, ये बहुत ज़्यादा सुनने को मिलता है, और तजर्बा भी बेबरकती बता रहा होता है। किसी किसी का शाज़ो नाज़र किसी बंदे का तजर्बा बरकत बता रहा हो, वगरना बेबरकती नज़र आती है तजर्बे के अंदर भी, मुशाहिदे के अंदर भी, और जो कुछ हम सुनते हैं उसके अंदर भी। तो ये बेबरकती की वजह क्या है, और क्या हम इस बेबरकती से निजात हासिल कर सकते हैं? क्या हम बरकत वाले बन सकते हैं? ये वो सवाल है जिस पे आज हम बात करेंगे। देखें, अब जो मनफी सोच है, जो शिकवे शिकायत हैं, ये बेबरकती है। जो डिसिप्लिन का, नज़्म ज़ब्त का ना होना है, नज़्म ज़ब्त का ना होना है, ये बेबरकती है। और बाद लोग क्या करते हैं, उनको पैसे मिल जाएं, पैसे उनके हाथ आ जाएं, एक्सक्यूज़ मी, तो वो गैर ज़रूरी चीज़ें पहले ख़रीदना शुरू कर देते हैं। गैर ज़रूरी चीज़ें, अननेसेसरी चीज़ें पहले ख़रीदना शुरू कर देते हैं। अव्वल तो अगर आपको बरकत रिक्वायर्ड है, आपको गैर ज़रूरी चीज़ें ख़रीदनी ही नहीं चाहिए, और अगर आपने फिर भी ख़रीदनी हैं तो उनको आप आखिर में रखें। कीप देम एट द एंड एंड नॉट एट द बिगिनिंग एट ऑल। शुरू में बिल्कुल ना रखें, दरमियान में भी ना रखें, आखिर के अंदर जाके अगर आपके पास कुछ पैसे बच गए हैं तो आप उन पैसों से गैर ज़रूरी काम जो हैं वो आप कर लें, गैर ज़रूरी चीज़ें जो हैं वो आप ख़रीद लें, वरना आप नेसेसिटी की हद तक रहें, वगरना आप बहुत मोहतात रहें। क्या करें? बहुत मोहतात रहें, और लापरवाही जो है वो ना बरतें, लापरवाही को ना बरतें, मोहतात रहें। तो ये ग्रेटिट्यूड जो है, शुक्रगुज़ारी जो है, मैं इन चीज़ों का बहुत ज़्यादा आपसे अर्ज़ करता हूँ, बहुत ज़्यादा आपसे अर्ज़ करता हूँ कि मुस्बत सोचना, शुक्रगुज़ारी जो है, ग्रेटिट्यूड जो है, ये इख्तियार करना, और शिकवे शिकायत से बचना। शिकवे शिकायत दर हकीकत होते क्या हैं? ये दूसरे इंसान को ज़िम्मेदार ठहराना जो है, आपकी जो मुश्किलात हैं, आपकी परेशानियां जो हैं, वो दूसरों को ज़िम्मेदार ठहराना जो है, वो शिकवे शिकायत होते हैं। क्या होते हैं? शिकवे शिकायत होते हैं। तो बात सिर्फ़ ये है, बात सिर्फ़ ये है कि आप जो है वो हम सारे जो हैं, हम शिकवे शिकायत बंद करें, यानी दूसरों पे शिकायत, दूसरों को ज़िम्मेदार ठहराना, अपनी मुश्किलात का ज़िम्मेदार दूसरों को ठहराना, इस काम को बंद कर दें। स्टॉप इट, इस काम को बंद कर दें। दूसरों को अपनी मुश्किलात का, अपनी नाकामियों का ज़िम्मेदार ठहराना बंद कर दें, और शुक्रगुज़ारी पे आ जाएं, ग्रेटिट्यूड पे आ जाएं। जो चीज़ें मयस्सर हैं उनका शुक्र अदा करने पे आ जाएं, जो चीज़ें मयस्सर हैं उनका बेहतर से बेहतर, बेहतर से बेहतर उनका इस्तेमाल जो है वो करने पे आ जाएं। ये होती है शुक्र गुज़ारी।
یہ ہوتی ہے برکت۔ اگر آپ برکت حاصل کرنا چاہتے ہیں تو 1-2 مہینے جو ہے، 2 مہینے کا جو وقت ہے، 2 مہینوں کا وقت جو ہے وہ آپ اس کام پہ، اس تجربے پہ آپ لگا دیں۔ ایک ایکسپیریمنٹ آپ کر لیں، ایک تجربہ آپ کر لیں، ایک نئی چیز کو آپ کچھ عرصے کے لیے اڈاپٹ کر کے دیکھ لیں، ایک نئی چیز کو کچھ عرصے کے لیے اپنا کے دیکھ لیں، ایک نئی روٹین، ایک نئے معمولات، ایک نیا مائنڈ سیٹ، ایک نئی سوچ جو ہے، ایک نئی طرز فکر جو ہے، ایک نیا رویہ جو ہے، اس کو اپنا کے دیکھ لیں۔ اگر اس کے اپنانے پہ آپ یہ سمجھیں کہ بھئی حالات بہتر ہوئے ہیں تو پھر آپ اس کو کنٹینیو کریں، اور نہ صرف یہ کہ اس کو کنٹینیو کریں بلکہ آپ اس کو مزید بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ کیا کریں؟ مزید بہتر بنانے کی کوشش کریں۔ اور اگر انفارچونیٹلی، بدقسمتی سے اگر وہ نہیں ہو پایا، اگر وہ تجربہ آپ کا کامیاب نہیں ہو پایا، اس کی وجہ سے آپ کی زندگی کے اندر جو ہے وہ بہتری نہیں آئی، تو اس کو ترک کر دیں، ابینڈن اٹ۔ لیکن مجھے 100% یقین ہے کہ جو انسان اس کو نیک نیتی کے ساتھ، کمٹمنٹ کے ساتھ، مصمم ارادے کے ساتھ جو اس کو اپنائے گا، جو اس ایکسپیریمنٹ کرے گا، وہ انسان فائدے میں رہے گا، وہ انسان بہت فائدے میں رہے گا۔ اتنی سی بات، کوئی پیچیدگی اس کے اندر نہیں ہے، کوئی کمپلیکیشن اس کے اندر نہیں ہے۔ ڈیفیکلٹی صرف روٹین بدلنے کے اندر ہوتی ہے، ادروائز نہیں ہے۔ کانٹا بدلنے کے اندر، سڑک بدلنے کے اندر، پٹری بدلنے کے اندر، نئی عادت اپنانے کے اندر وہ جتنی مشکل ہے وہ تو ہے، باقی انسان پھر آٹو پائلٹ پہ ہوتا ہے۔ انسان جو ہے وہ چل سو چل، ایک انسان لگے بندے طریقے کے ساتھ چل رہا ہوتا ہے۔ اللہ کا شکر ادا کرنا سیکھیں، انسانوں کا شکر ادا کرنا سیکھیں، اور زندگی کے اندر تھوڑا سا ڈسپلن لے کر آئیں، کم پیسوں میں گزارا کرنا سیکھیں۔ اگر آپ کی آمدنی ایک مسئلہ ہے، اگر آپ کی آمدنی اور اخراجات کے اندر گیپ ہے، آپ کی آمدنی کی نسبت آپ کے اخراجات زیادہ ہیں، تو پھر آپ کیا کریں کہ آپ غیر ضروری چیزیں جو ہیں ان کو، میں نے عرض کیا کہ آخر میں رکھیں۔ اول تو یہ ہے کہ آپ کو بالکل ابینڈن کر دینا چاہیے، بالکل ایریڈیکیٹ کر دینا چاہیے، بالکل ان سے جان چھڑا لینی چاہیے۔ لیکن بالفرض اگر آپ یہ نہیں کر پاتے تو کم سے کم آپ ایک کام ضرور کریں کہ غیر ضروری چیزیں جو ہیں، اننیسیسری چیزیں جو ہیں، لگژریز جو ہیں، سامان تعیش کے اندر آنے والی چیزیں جو ہیں، ان کو آپ ایٹ دا اینڈ رکھیں، اور ان کو اندر، آپ ان کو بگننگ کے اندر، ابتدا کے اندر اور یا درمیان کے اندر ہرگز بھی لے کر نہ آئیں۔ اور یہ جو شوشہ ہوتا ہے، نمائشی کام جو ہوتے ہیں، بالکل غیر ضروری چیزیں ہیں، بالکل غیر ضروری چیزیں ہیں۔ آپ نمائشی کاموں کے اوپر اپنا پیسہ اور وقت جو ہے وہ برباد نہ کریں۔ جزاک اللہ۔